अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज मैं आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर आया हूं। पहली तो हमारे नौजवानों के लिए है कि अमेज़ॉन ने बिलाखिर ये ऐलान किया है कि वो करीब पाकिस्तान को सेलर्स लिस्ट में शामिल करने जा रहा है, जिसके बाद पाकिस्तान से अकाउंट खोल कर आप तिजारत कर सकेंगे, दुनिया भर में अशिया बेच सकेंगे। इसका एक फ़ायदा तो होगा कि हमारे नौजवानों को मुलाजमत के बजाय कारोबार के मौके मिलेंगे, लेकिन इसका एक नुकसान भी है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे कि हमारी इंडस्ट्री को इसका क्या नुकसान हो सकता है। वैसे मेरे नज़दीक इसका अमूमी अगर 100 नंबर दिए जाएँ तो पाकिस्तान को इस अप्रूवल के बाद बमुश्किल 20% फ़ायदा होगा, 40% फ़ायदा चाइना का होगा और 40% अमेरिका का होगा, यानी 80% दूसरों को फ़ायदा होगा, हमें सिर्फ 20% फ़ायदा होगा। उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी ये है कि इमरान खान ने पेरी अर्बन हाउसिंग स्कीम जो है, यानी कि बड़े शहरों के मज़ाफ़ात में घरों की स्कीम लॉन्च कर दी है। इब्तदाई तौर पर 10 तहसीलों के अंदर 10,000 घर बनाए जाएंगे अगले 1 साल के अंदर, और ये घर जो हैं कम आमदन वाले अफराद को मुहैया किए जाएंगे। हर घर की कीमत जो है वो 14,30,000 रुपया होगी, और इसके अंदर जो किस्त बनाई गई है वो अगर आपने 20 साल के लिए लेना है तो 5,000 रुपये किस्त है, और अगर आपने 10 साल के लिए एक साथ पर घर लेना है तो इसकी किस्त 10,000 रुपये है। उसको डिस्कस करेंगे। आइए चलते हैं पहली खबर की तरफ, जो कि अमेज़ॉन से मुतालिक है। तो अमेज़ॉन के साथ हुकूमत बहुत अरसे से निगोशिएट कर रही थी। उन्होंने ऐलान किया है कि पाकिस्तान को हम अनकरीब इंशाल्लाह सेलर्स लिस्ट में डाल देंगे, जिसके ज़रिए पाकिस्तान से बैठकर अकाउंट खोला जाएगा, पाकिस्तान से ऑपरेट किया जा सकेगा। वैसे तो अभी लोग ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन उसके लिए बहुत सारे वाइक करने पड़ते हैं, कोई दुबई से कहीं और जगह से। इसका एक फ़ायदा तो ये हमारे जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं वो ई कॉमर्स के ज़रिए एक्सपोर्ट्स कर सकेंगे, लेकिन इसमें मसला ये है कि हमारी लोकल प्रोड्यूस की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो हमारे लोगों की अक्सरियत अब भी ये करती है कि वो चाइना से अशिया बनाकर यूरोप में, अमेरिका में, दुनिया भर में डिलीवर करते हैं। पाकिस्तानी अशिया कम एक्सपोर्ट होती हैं, और पाकिस्तान के एंड पे जो हमारी इंडस्ट्री उसको ऐसे फ़ायदा नहीं होता। अब नुकसान एक ही होगा कि हम एक्सपोर्ट करने के साथ साथ जब दुनिया से आला क्वालिटी की चीज़ें इंपोर्ट करेंगे तो हमारी लोकल इंडस्ट्री को ये डैमेज करेगी चीज़। उसकी मैं आपको एक मिसाल छोटी सी बताना चाहता हूँ। मसलन कि एक चीज़ पाकिस्तान में प्रोड्यूस हो रही है, एक छोटी बेकरी जो है अगर वो 50 किलो स्वीट्स बनाती है, उसके मुकाबले में अगर गोरमे खुल जाएगी तो उनकी पैकिंग भी अच्छी है, और वो बेचारा जो 50 किलो या 100 किलो स्वीट्स बनाता है उसके मुकाबले में वो 50,000 किलो स्वीट्स बनाते रोज़ाना। गोरमे की कॉस्टिंग भी कम है, ख़र्चा भी कम है, गोरमे की प्रोडक्शन भी ज़्यादा है, क्वालिटी भी ज़्यादा है, उसकी पैकिंग भी ज़्यादा है। तो इस तरह ये छोटी बेकरियाँ, जिस तरह आपने देखा होगा लाहौर जैसे शहरों से ख़त्म हो गई, जो पुरानी बेकरीज हुआ करती थी जहाँ पर लोगों को फ्रेश बड़ी अच्छी ब्रेड मिला करती थी, वो चीज़ नापैद हो गई है। इसी तरह वॉलमार्ट है, उसने जुल्म किया, और एक स्टडी आई थी कि जहाँ वॉलमार्ट खुलती है उसकी वजह से 2,000 छोटे बिजनेसेस बंद हो जाते हैं। क्यों? उन्होंने चीज़ ख़रीदनी है हज़ारों टनों में, ये आम शख्स बेचारा ख़रीद कर आया 20 किलो 30 किलो तो वो इनको खा जाता है, वो तो आगे बहुत बड़ा सेट है। तो इस सिलसिले में हुकूमत को ये चाहिए कि सेलर्स लिस्ट में डलने के बाद इस चीज़ को इंश्योर करवाएं कि पाकिस्तान के अंदर जो इंपोर्ट शुरू होनी है इसके बाद दुनिया भर से चाइना की चीप प्रोडक्ट्स, उसको कैसे रोकना है, क्योंकि इसने हमारी लोकल हर इंडस्ट्री को तबाह करना है। हमारे टीवी से लेकर फ्रिजेस तक हर चीज़, मोबाइल फ़ोन तक इंपोर्ट हुआ करेंगे, हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ेगा, लोकल इंडस्ट्री डैमेज होगी। और दूसरा, इसके साथ साथ लोकल इंडस्ट्री को बूस्ट करे कि अपनी क्वालिटी बेहतर करे, उसके लिए स्कीम्स लाए। सिर्फ अप्रूवल लेकर देना ही बहुत बड़ा काम नहीं है, लेकिन 50% काम ठीक हुआ है, 50% के ऊपर मज़ीद मेहनत की जानी चाहिए। अब चलते हैं, प्राइम मिनिस्टर ने जो 10,000 घरों का आगाज़ किया है, ये 10 तहसीलें हैं पंजाब की जिनसे आगाज़ किया गया है। और तहसीलों का अगर नाम मैं आपसे शेयर करूं तो वो कुछ यूँ हैं: रायवन, डीजी खान, चूनिया, खानेवाल, खुशाब, मंडी बाउद्दीन, मियांवाली, जलालपुर, पीरवाला, सरगोदा और चनियोट। इन तहसीलों के अंदर ये घरों का बुनियादी तौर पर आगाज़ किया गया है। ये छोटे छोटे यूनिट्स हैं, यानी 100 घरों के यूनिट से लेकर 1,000 घरों तक, 1100 घरों तक का यूनिट, छोटी छोटी हाउसिंग स्कीम्स। सरकार की ज़मीन जो पड़ी हुई थी, जिस पे कोई कब्ज़ा माफिया कभी कब्ज़ा कर लेता था, कभी कुछ और मुकामी लोग कर लेते थे, उसको अब इस खाते में दिया जा रहा है। हुकूमत ने 10 लाख एकड़ रकबा पंजाब में ऐसा आइडेंटिफाई किया जिसके ऊपर घर बन सकते हैं। अब इब्तदाई तौर पर तो ये 10 तहसीलें, लेकिन फ़ेज़ 1 जो है वो 22 अजला पर मुश्तमिल है, जिसके अंदर 39 तहसीलें हैं और 41 लोकेशंस हैं मुख्तलिफ। एक तहसील में 2-2, 3-3 लोकेशंस भी है, सरगोदा है, उसके अलावा दूसरे।
تو اس سلسلے میں حکومت جو ہے FWO کی مدد سے FWO گھر بنائے گی، حکومت انفراسٹرکچر ڈیولپ کرے گی، مثلا 200 گھروں کا 300 گھروں کا ایک چھوٹی سی کالونی بنائے گی. وہاں پر جن لوگوں نے نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت 2019 کے اندر اپلائی کیا تھا ان کو گھر دینا شروع کیے ہیں. اور وہ لوگ تھوڑے نہیں ہیں، 20 لاکھ لوگوں نے اپلائی کیا تھا، ان میں سے 18 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ایلیجیبل ہیں، ان کو حکومت نے گھر دینا شروع کر دیے ہیں. تو یہ 10,000 کا پہلا فیز ہے، ان کو آہستہ آہستہ بڑھایا جائے گا. اور یہ تمام جو قرضے ہیں وہ بینکس کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے صرف 3% اگر آپ سود پر لینا چاہیں سود پر، ورنہ جو اسلامی بینکنگ اس کے ذریعے کرائے کے نظام پر آپ اس کو لے سکتے ہیں. اور اس کی قسط مناسب ہے، 5,000 روپیہ 20 سال کے لیے اور 10,000 روپیہ 10 سال کے لیے. مناسب قسط ہے. 14,30,000 روپے کا آپ کو 3.5 مرلے کا بنا بنایا ایک گھر مل سکتا ہے. تو ان لوگوں نے اپلائی کیا، ان کو ملنا شروع ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک اور اسکیم حکومت کی، وہ جن لوگوں کے پاس اپنی زمین موجود ہے اور اس زمین پہ وہ گھر بنانا چاہتے ہیں یا بنا بنایا گھر شہروں میں لینا چاہتے ہیں، تو اس سلسلے میں حکومت نے اعلان کیا ہے کہ مختلف بینکس کو وہ 52 ارب روپے کی درخواستیں موصول ہو چکی ہیں، یعنی کہ لوگوں نے ان کا کرائٹیریا پورا کر لیا ہے. ان 52 ارب میں سے 15 ارب روپے کی جو درخواستیں ان کو ابتدائی طور پر منظور کر لی ہے، اور ان میں سے 12 ارب روپے لوگوں کو جاری کر دیے گئے ہیں. اب یہ 12 ارب روپے کی خطیر رقم ہے. بہت سارے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ بینکس پیسے نہیں دیتے. بالکل نہیں دے رہے. ہم کب کہتے ہیں کہ پلیٹ میں رکھ کے آپ کو بینک پیسے دے رہا ہے، لیکن اس میں 2 پرابلم ہیں. پہلی پرابلم بینک کی طرف فالٹ ہے کہ بینک ہمارے سست الوجود ہیں، ہر حرام اکثریت، تو وہ پراپر کام نہیں کرتے، وہ اکوموڈیٹ نہیں کرتے چھوٹے غریب لوگوں کو قرض دینے میں. اور دوسرا ہمارے اینڈ پہ بھی کمی ہے کہ ہمارے پاس ڈاکومنٹیشن پوری نہیں ہوتی. ہم سمجھتے ہیں ہم جائیں گے بینک کو اور کہیں گے اور ہمیں پیسے مل جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا. آپ کو 25 30 40 لاکھ روپیہ آپ کا سگا بھائی سگا رشتہ دار نہیں دیتا 20 سال کے لیے، تو آپ کو بینک کیسے دے دے گا؟ دنیا بھر میں جہاں بھی گھر بنتے ہیں پوری دنیا میں وہ بینکوں سے اقساط لے کر ہی بن رہے ہیں. ہماری طرح جہاں لوگ اپنے پیسوں سے گھر بناتے ہیں تو وہ سالانہ 4 لاکھ گھر بناتے ہیں، جبکہ ہماری ضرورت اس وقت 1 کروڑ گھروں کی ہے. 1 کروڑ لوگ، یعنی کہ 1 کروڑ افراد نہیں، 1 کروڑ خاندان اس وقت کرائے کے گھروں میں، کچی آبادیوں میں اور دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں. ان کو گھر چاہیے، پراپر ریزیڈنس چاہیے. تو اب یہ کنسٹرکشن انڈسٹری چونکہ اسی کے ساتھ چلے گی، اسی میں 30 سے 40 انڈسٹریز کو روزگار ملے گا. آپ گھر بنائیں گے، قرض لے کر بنائیں گے اپنے پیسوں سے، تو اس سے شیشے والے کو پیسے ملیں گے، اینٹ والے کو پیسے ملیں گے، لکڑی والے کو ملیں گے، تاروں والوں کو ملیں گے، بٹنوں والوں کو ملیں گے، پینٹ والے کو ملے گا، جو نیم اٹ. اسی طرح یہ کنسٹرکشن کا آہستہ آہستہ پاکستان میں ایک بوم چلے گا. تو یہ 30-40 انڈسٹریز اپنے نیچے لاکھوں روزگار پیدا کریں گے. ویسے بھی پاکستان کے اندر جو سیمنٹ کی سیلز ہیں وہ مسلسل بڑھ رہی ہیں، اور پچھلے سال سے تو ہم تقریباً 100% زیادہ سیمنٹ پروڈیوس کر رہے ہیں، سیمنٹ بک رہا ہے، سیمنٹ ایکسپورٹ ہو رہا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے اب چل پڑی ہے. آپ لوگ خود بھی جائیں اپنے گھر کے قریب جو سینیٹری کی شاپ ہے، سیمنٹ والی شاپ ہے، دوسری، وہاں لے کے خود بھی پوچھا کریں کہ جناب پچھلے 4-5 سال کی نسبت اب کام زیادہ ہے یا کام کم ہے. میں نے تو پوچھا ہے اور سب نے یہی کہا ہے کہ پہلے سے کام بڑھ گیا، کیونکہ کنسٹرکشن کے اندر بہت ساری فیسلٹیز دی جا رہی ہیں. اب دیکھیے یہ جو شرح سود کہہ لیں یا جو کرائے کے مد میں اسلامی بینک لیتے ہیں، وہ پہلے 12 سے 15% ہوتا تھا. ان کو چھوٹے گھروں والوں کے لیے 3 سے 4%، 5% کر دیا گیا ہے. اب 3 گنا کم کر کے اگر آپ کو چیز مل رہی ہے تو ہمیں اعتراض کرنے کی بجائے اس کو اویل کرنا چاہیے. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ پاکستان پر اسی طرح اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے. اللہ نگہبان.